बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने आज़ाद कश्मीर के 28वें सदर का हलफ उठा लिया। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से है। ये बात मैंने इसलिए कही कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के आज़ाद कश्मीर के सदर का हलफ उठाते ही इमरान खान का आज़ाद कश्मीर के हवाले से जो प्लान बी है वो मुकम्मल हो गया है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान ने सारे पत्ते शो कर दिए हैं? इमरान खान का प्लान बी क्या था, कैसे मुकम्मल हुआ, और उसके बाद अब अगला प्लान सी क्या है और उस हवाले से क्या इक़दामात उठाए जा रहे हैं, इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले जनाब आपके साथ शेयर करते हैं ये ताज़ा तरीन खबर कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने सदर आज़ाद कश्मीर का हलफ उठा लिया और चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर जस्टिस राजा सईद अकरम ने उनसे हलफ लिया और सुबकदोश होने वाले सदर सरदार मसूद खान ने भी तकरीबे हलफ बर्दारी में शिरकत की। और जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज़ाद कश्मीर की सदारत के उम्मीदवार साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सुल्तान महमूद चौधरी आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर मुंतखब हुए थे। चंद रोज़ कबल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर भी वो थे। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने 34 वोट लिए थे जनाब आज़ाद कश्मीर के सदर जब वो मुंतखब हुए और उनके मद्दे मुकाबिल ने 16 वोट हासिल किए। इससे पहले क्या कुछ हुआ, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि इमरान खान ने इंतहाई कामयाबी के साथ और इंतहाई सियासी समझ बूझ के साथ अपने जो पत्ते हैं वो खेले हैं और उनके मुखालफिन जो इस बात के ऊपर एतराज़ कर रहे थे, जो इस बात के ऊपर तनकीद कर रहे थे, वो कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर धड़े बंदी है, मामलात ख़राब होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत साजी की जानिब नहीं बढ़ पाएगी। कौन कौन सी इसके अंदर स्टेजेस आई, कौन सी स्टेज बाकी है और प्लान सी की तरफ इमरान खान कैसे जा रहे हैं, प्लान सी क्या है, वो आपके सामने रखते हैं। तो जनाब आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के अंदर 26 नशिस्तें जीत कर तमाम अपने मुखालफिन को पीछे छोड़ दिया। इंतहाई कामयाब पॉलिसी इमरान खान की और तमाम अगर कुछ धड़े मौजूद भी थे दो तो उनको उन्होंने इकट्ठा किया, इलेक्शन से पहले बिठाया। उसके बाद जो अगला अहम तरीन मामला था वो था जनाब वज़ीर आज़म का इंतखाब। उस हवाले से काफ़ी शोर शराबा हुआ। इमरान खान ने निस्फ दर्जन के करीब जो है वो मुलाकातें की और बड़ी कामयाबी के साथ मीडिया से और दीगर लोगों से ये खबर जो है वो छुपा कर रखी गई। मीडिया में कुछ और नाम गर्दिश करते रहे लेकिन कुर्रा फाल निकला सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी के नाम और इस तरह से वो जनाब आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म जो है वो मुंतखब हो गए। उसके बाद जनाब मामला था सीनियर वज़ीर का, तो सरदार तनवीर इलियास को सीनियर वज़ीर बना दिया गया। उससे पहले स्पीकर कौमी असम्बली के तौर पर अनवारुल हक का साहब का नाम जो है वो सामने आया, उन्हें बनाया गया और डिप्टी स्पीकर के लिए पाकिस्तान से जो महाजीन की नशिस्तें हैं वहाँ से उम्मीदवार लिया गया। इस तरह बड़ी कामयाबी के साथ इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें यह कि बैरिस्टर सुल्तान सदर आज़ाद कश्मीर मीरपुर से, अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पूंछ से, सरदार तनवीर इलियास सीनियर वज़ीर बाग से, अनवारुल हक स्पीकर कौमी असम्बली स्पीकर कानून साज असम्बली भिम्बर से और डिप्टी स्पीकर पाकिस्तान से। इसके साथ साथ जो और अहम तरीन लोग हैं जिनसे इमरान खान ने मुलाकातें की हैं और जिनको आगे चलकर इमरान खान अहम तरीन वजारतें देने वाले हैं, उनमें जनाब नाम शामिल हैं निसार अंसर अब्दाली कोटली से, फ़हीम अख्तर रब्बानी से धनौती से, ख्वाजा फारूक मुजफ्फराबाद से, दीवान चुगताई जेहलम वैली से और अज़हर सादिक डडियाल से। इस तरह से आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली और उसके बाद फिर आज़ाद कश्मीर कौंसल हाल ही में इंतखाब हुए, 4 में से 3 नशिस्तें जीती। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, सदर आज़ाद कश्मीर और अब अगला मरहला है कैबिनेट का, जिस हवाले से आलमोस्ट 90% जो है वो काम मुकम्मल हो चुका है और अब सदर के हलफ उठाने के बाद इसी 31 अगस्त से पहले इसी महीने के अंदर जो है वो आज़ाद कश्मीर की जो कैबिनेट है उसका भी ऐलान कर दिया जाएगा। अब चलते हैं जनाब प्लान सी की तरफ के इमरान खान ने ये प्लान बी जो कि उनका था कि हर जगह के ऊपर अहम तरीन लोग की तैनातियाँ पार्टी की रजामंदी के साथ करनी है, इख्तलाफ और धड़ेबंदियों से बचना है। इन सारे मामलात को हल करते हुए प्लान बी बड़ी कामयाबी के साथ उन्होंने अपना मुकम्मल किया और अब वो प्लान सी की जानिब बढ़ रहे हैं। प्लान सी क्या है?
اس وقت جو ہے وہ آزاد کشمیر کے عوام سوچ رہے ہیں، سارے سٹیک ہولڈر سوچ رہے ہیں، سیاسی جماعتیں سوچ رہی ہیں کہ آزاد کشمیر کا مستقبل کیا ہوگا۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی کارڈز پر کیا ہے؟ جلسوں کے اندر بھی وزیر اعظم عمران خان آزاد کشمیر میں بات کر چکے ہیں کہ ایک ریفرینڈم جو ہے وہ کرایا جا سکتا ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام اپنے مستقبل کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں، کیا وہ آزاد حیثیت سے رہنا چاہتے ہیں یا پھر وہ پاکستان کے صوبے کی حیثیت سے پاکستان کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ ایکٹ 1974 اس حوالے سے بڑا واضح ہے۔ گزشتہ حکومت اس میں کچھ ترامیم کر کے گئی تھی جس پر کچھ لوگوں کا اعتراض بھی تھا، اور کچھ نئی آئینی ترامیم بھی جو حکومت کی جانب سے سامنے آ سکتی ہیں۔ جو لوگ اس وقت عمران خان نے اہم ترین عہدوں پر تعینات کیے ہیں انتخابی عمل کے ذریعے، چاہے وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہیں، چاہے سردار عبدالقیوم نیازی ہیں، چاہے اسپیکر انوار الحق ہیں، چاہے جناب جو ہے وہ سینئر وزیر ہیں، وہ تمام اس وقت جو ہے وہ اس کام کے اوپر لگے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے اہم ترین انتخابی اصلاحات ریفارمز کا اشارہ دیا ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر کو، اور ان کے ساتھ مل جل کر تمام لوگ ان ریفارمز کے حوالے سے کوششیں کریں گی۔ ان ریفارمز کے اندر انتخابی اصلاحات بھی شامل ہیں جس میں لوکل باڈیز کے الیکشن اگلے سال کرانے کا پروگرام ہے، اور انہی ریفارمز کے اندر کچھ آئینی ریفارمز بھی شامل ہیں۔ دیکھا جانا ہے کہ کیسے آزاد کشمیر کے عوام اگر چاہیں ریفرینڈم میں اگر وہ فیصلہ دے دیں تو کیسے آزاد کشمیر کو پاکستان کے ایک صوبائی حیثیت دی جا سکتی ہے۔ مکمل صوبہ تو نہیں، جیسا کہ گلگت بلتستان کو صوبائی حیثیت دی گئی، مکمل صوبہ تو اس وقت بنے گا جب پنجاب کی طرح، سندھ کی طرح، خیبر پختونخوا کی طرح اور بلوچستان کی طرح پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر ان کی نشستیں بھی ہوں گی۔ ابھی فی الحال گلگت بلتستان کی بھی نشستیں نہیں ہیں قومی اسمبلی کے اندر، اور آزاد کشمیر کی بھی نہیں ہے۔ پہلے سٹیپ کے طور پر، پہلے قدم کے طور پر گلگت بلتستان کے حوالے سے ایک آئینی پیکج لایا جا رہا ہے، اس کے اوپر کام ہو چکا ہے۔ اب دیکھا یہ جا رہا ہے کہ اس معاملے کو کیا آزاد کشمیر کے ساتھ جوڑ کر دیکھا جائے گا۔ فروغ نسیم صاحب جو وفاقی وزیر قانون ہیں، انہوں نے کچھ آئینی اصلاحات کا مسودہ جو ہے وہ تیار کیا ہے، سٹیک ہولڈرز کے ساتھ وہ شیئر کیا جا رہا ہے اور جلد پارلیمنٹ کے اندر لایا جائے گا، جس میں گلگت بلتستان کی آئینی حیثیت، مستقبل کے حوالے سے کچھ اہم ترین چیزیں طے کی جائیں گی کہ گلگت بلتستان کو اگر پاکستان کا 5واں صوبہ بنایا جاتا ہے تو اس کی جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کی شرح تو اپنے لحاظ سے وہاں پر موجود ہے، قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ گلگت بلتستان کی کتنی نشستیں ہوں گی، اور سینٹ کے اندر باقی صوبوں کے حساب سے جو کہ سب کی ایکول نشستیں ہوتی ہیں ان کو کس طریقہ کار کے تحت اکوموڈیٹ کیا جائے گا۔ یہی معاملہ آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی دیکھا جا رہا ہے۔ جو پلان سی ہے کہ ریفرینڈم میں اگر آزاد کشمیر کے عوام کی جانب سے یہ فیصلہ آتا ہے کہ پاکستان کے صوبے کی حیثیت سے پاکستان کے ساتھ جانا ہے، تو پھر گلگت بلتستان کے ساتھ اس معاملے کو بھی دیکھا جائے گا کہ آزاد کشمیر کی جو ہے وہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں کتنی نشستیں ہوں گی، اور اسی طرح سینٹ کے اندر ان کو کیسے اکوموڈیٹ کیا جائے گا۔ صوبائی اسمبلی جس کو قانون ساز اسمبلی فی الحال ہم کہتے ہیں، اس کا سٹیٹس جو ہے وہ اسی طرح سے رہے گا۔ یہ ہیں آگے آنے والے کچھ اہم ترین پلانز، اہم ترین معاملات جن کے اوپر تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ عمران خان بڑی کامیابی کے ساتھ اپنا پلان بی مکمل کر کے اب پلان سی کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت جاری ہے، پارٹی کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے ساتھ مشاورت جاری ہے، اور دیگر بھی آزاد کشمیر کے اندر جو سٹیک ہولڈرز ہیں، پاکستان کے اندر جو سٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے ساتھ مل جل کر سیاسی جماعتوں کے ساتھ افہام و تفہیم کے ذریعے آزاد کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔